अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तारीख का मुतालिया करने वाले भी आमतौर पर यही समझते हैं कि मंगोलों को पहली शिकस्त 1260 सन में फ़लस्तीन में ऐन जालूत के मुकाम पर हुई थी, जहां मशहूर ममलूक जर्नैलों सैफुद्दीन कुत्ज़ और रुकनुद्दीन बैबरस ने मंगोलों को शिकस्त का मज़ा चखाया था। लेकिन दर हकीकत ये कारनामा इससे कहीं पहले सितंबर 1221 सन में जलालुद्दीन ख्वारज़म की अफवाज अंजाम दे चुकी थीं। जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह एक बुज़दिल बाब का बहादुर बेटा था, जिसने मंगोल अफवाज का मुकाबला जवां मर्दी से किया और इन्हें शिकस्त दी। इसके बाप अलाउद्दीन को बुज़दिल क्यों कहा जाता है, ये हम आपको पिछली वीडियो में बता चुके हैं, और कैसे इसके बाप ने मंगोलों को इन पर हमला करने के लिए मजबूर किया। आज की वीडियो में हम चंगेज़ खान और जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह के दरमियान होने वाली लड़ाई का जिक्र करेंगे और कैसे जलालुद्दीन ने चंगेज़ खान को शिकस्त दी, ये भी आज की वीडियो में आप जानेंगे। जलालुद्दीन और चंगेज़ खान के दरमियान होने वाली ये तारीखी जंग मुआरका परवान कहलाती है, जो मौजूदा काबल के करीब लड़ी गई थी। जलालुद्दीन बज़ाते खुद भी बहुत बहादुरी से लड़ा और एक गैर मामूली कामयाबी हासिल की। ये थी मंगोलों की पहली शिकस्त, जिसके साथ ही ये तासुर तो ख़त्म हो गया कि वो नाकाबिल शिकस्त हैं। ये मौका था एक फैसला कुन लड़ाई का, लेकिन ऐन उसी मौका पर जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह की फ़ौज में फूट पड़ गई। कहा जाता है कि झगड़ा माले गनीमत की तकसीम पर शुरू हुआ था और बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुँच गया कि फ़ौज के अफ़गान दस्ते अलग हो गए और सुल्तान के पास आधी से भी कम फ़ौज रह गई। इस सूरत हाल में भागने के सिवा कोई चारा नहीं था, क्योंकि अब ताक़ुब में कोई और नहीं, खुद चंगेज़ खान था। और यहाँ से एक अजीम फरार शुरू होता है, जिसका इख्तिताम बिल आखिर दरियाए सिंध के किनारे पर हुआ। 24 नवंबर 1221 सन को अटक के करीब नीलाब के मुकाम पर एक खूनरेज़ मुआरका हुआ। जलालुद्दीन यहाँ भी बड़ी बहादुरी और दिलेरी से लड़ा, लेकिन मंगोलों की अददी बरतरी इन्हें कामयाबी के बहुत करीब ले आई। यहाँ जलालुद्दीन ने वो फैसला किया जिसने चंगेज़ खान को भी हैरान कर दिया। दरअसल इस जंग का मकसद एक ही था, जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह को पकड़ना। इस हदफ को देखते हुए जलालुद्दीन ने एक अजीब फ़ैसला लिया, अपने घोड़े समेत दरियाए सिंध में छलांग लगा दी, और इससे भी हैरानकुन बात ये कि दूसरे किनारे पर पहुंच भी गया। ये मकाम आज भी घोड़ा त्रिप कहलाता है, यानी वो जगह जहां से घोड़े ने छलांग लगाई। यूं जलालुद्दीन चंगेज़ खान के हाथों में आते आते निकल गया। खुद चंगेज़ खान का दरबारी मौरख जवैनी तारीख़ जोहां कशा में लिखता है कि तब चंगेज़ ने अपने दो बेटों से मुखातब होकर जलालुद्दीन की तरफ इशारा किया और कहा, बेटा हो तो ऐसा। अब जलालुद्दीन और चंगेज़ खान के दरमियान में दरियाए सिंध हायल था, जिसे अबूर करने की हिम्मत किसी चंगेज़ी में नहीं थी। एक किनारे पर चंगेज़ी फ़ौज थी और दूसरी जानब तनहा सुल्तान, जिसका हौसला तोड़ने के लिए चंगेज़ ने इसके तमाम अहले खाना को दरिया किनारे कत्ल करवाया। यूँ जिस ताक़ुब का आगाज़ दरियाए आमू से हुआ था, बिल आखिर दरियाए सिंध पर ख़त्म हो गया। अब जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह के कदम हिंदुस्तान में थे। यहाँ सुल्तान दिल्ली शमसुद्दीन अल्तमश की हुकूमत थी, एक जहां दीदा हुक्मरान, जिसे बखूबी अंदाज़ा था कि जलालुद्दीन की आमद के साथ किन ख़तरात ने हिंदुस्तान का रुख कर लिया है। इसलिए जलालुद्दीन की तमाम तर कोशिश के बावजूद अल्तमश ने उससे इत्तेहाद नहीं किया। जलालुद्दीन तकरीबन 3 साल तक पंजाब और सिंध में मुकीम रहा। अपने पीछे आने वाले साथियों की मदद से कई मुकामी राजाओं पर फतूहात पाईं। मंगोल इसके ताक़ुब में मुल्तान तक भी आए, लेकिन 40 दिन से ज़्यादा शहर में मुहासरा नहीं कर पाए। खैर, जलालुद्दीन दरियाए सिंध के किनारे से मुल्तान से देबल तक एक हुकूमत बना चुका था। चाहता तो इत्मीनान से राज कर सकता था, लेकिन वो तो इससे कहीं बड़ी सल्तनत का हुक्मरान था। कम अज़ कम उस ज़माने के राइज कवानीन के मुताबिक तो इस्लामी दुनिया की सबसे बड़ी हुकूमत का जायज़ और हकीकी जानशीन था। एक तवील और थका देने वाला सफ़र करके बिल आखिर 1224 सन में जलालुद्दीन ईरान के शहर अस्फ़हान पहुंच गया। वो खुश किस्मत शहर जो अब तक मंगोलों की दस्त बुर्द से महफूज था। जलालुद्दीन ने अपने साथियों की मदद से शहर पर हुकूमत हासिल की और फिर बगदाद से रब्ता किया, जहां अब भी उसी खलीफा नासरुद्दीन की हुकूमत थी। उसने जलालुद्दीन के मुतालबत पर कान ही नहीं धरे, बल्कि उल्टा उन पर जंग मुसल्लत कर दी। वो अलग बात के बुरी तरह शिकस्त भी खाई और ख्वारज़म शाह के ख़िलाफ़ यही कदूरत लिए अगले साल मर भी गया। सुल्तान जलालुद्दीन ने दीगर मुसलमान हुक्मरानों से मदद तलब की कि आओ इस मुश्तरका दुश्मन यानी मंगोलों के ख़िलाफ़ मिलकर लड़ें,
لیکن یہ سب اتنا آسان نہیں تھا۔ دراصل خوارزم شاہی سلطنت کی شہرت اوس پڑوس میں اچھی نہیں تھی۔ انہوں نے اپنی حکومت سلجوقوں، خراقانیوں، غوریوں اور غزنویوں بلکہ سب سے لڑ کر بنائی تھی۔ وہ تو عباسی خلافت کے بھی در پہ تھے، اس لیے جب ان پر برا وقت آیا تو کسی نے مدد کو ہاتھ نہیں بڑھایا۔ پھر یہ بھی واضح رہے کہ اگر جلال الدین کامیاب ہو جاتا تو وہ مسلم دنیا کی سب سے بڑی سلطنت کا حکمران بن جاتا، جو شاید ایک مرتبہ پھر اپنی تمام پڑوسی ریاستوں کے لیے خطرہ بن جاتی۔ یہی وجہ تھی کہ علاؤالدین کیقباد کے سوا کسی نے حوصلہ افزا جواب نہیں دیا۔ علاؤالدین کیقباد سلاجقہ روم کا سلطان تھا۔ اس کے بعد جلال الدین تقریباً 7 سال وسطی و شمالی ایران میں مسیحی اور باطنی عناصر اور اپنے مخالفین کے خلاف جدوجہد کرتا رہا اور بالآخر 1231 سن میں منگولوں کے خلاف ایک جنگ میں شکست کھائی۔ اس دن کے بعد اسے دوبارہ کبھی نہیں دیکھا گیا۔ مسلم تاریخ کے اس افسانوی کرتار کی موت پر بھی اسرار کے کئی پردے پڑے ہوئے ہیں۔ چند مورخین کہتے ہیں کہ جلال الدین منگولوں کے خلاف میدان میں ہی شہید ہو گیا۔ کچھ کہتے ہیں کہ میدان سے فرار کے بعد اس نے کرد پہاڑی علاقوں کا رخ کیا، جہاں ایک دیہاتی نے لباس اور جواہر کے لالچ میں سوتے ہوئے سلطان کو قتل کر دیا، اور کچھ مورخین کا کہنا ہے کہ جلال الدین نے ایک صوفی درویش کا روپ دھار لیا تھا اور اپنی باقی زندگی زاہدوں کی طرح گزاری۔ بہرحال آخری جنگ کے وقت اس کی عمر محض 31 سال تھی۔ یوں منگولوں کے خلاف مزاحمت کی علامت کا خاتمہ ہو گیا اور اب مسلم دنیا میں انہیں روکنے والا کوئی نہیں تھا، یہاں تک کہ 1258 سن میں سقوط بغداد بھی ہو گیا۔ اس شہر کو اس طرح متاثر کیا گیا کہ وہ دوبارہ کبھی پرانی شان و شوکت کو حاصل نہ کر سکا۔ یقیناً آپ سوچ رہے ہوں گے کہ جلال الدین کا اصلی کارنامہ کیا ہے؟ کیا محض منگولوں سے فرار کو ایک کامیابی قرار دینا چاہیے؟ تو اس کا جواب ہے ہرگز نہیں۔ لیکن اس زمانے میں جب کوئی منگول طاقت کے سامنے کھڑا نہیں ہوا، جلال الدین وہ واحد شخص تھا جس نے منگول طوفان کا مقابلہ کیا، انہیں شکستیں بھی دیں، خود بھی ہارا، لیکن منگولوں کی توجہ کسی اور جانب نہیں ہونے دی۔ چنگیز خان تو 1227 سن میں جلال الدین کو پکڑنے کا ارمان دل میں لیے ہی مر گیا، لیکن جلال الدین 1231 سن تک منگولوں کے سینے پر مونگ دلتا رہا۔ اگر وہ اپنے باپ کی طرح بگوڑا ہوتا تو کبھی سندھ سے دوبارہ ان علاقوں کا رخ نہ کرتا اور منگولوں کو نہ للکارتا۔ پھر مورخین یہ بھی کہتے ہیں کہ جلال الدین کے تعاقب کی وجہ سے منگولوں نے اپنی بڑی قوت اور صلاحیت یہیں گوا دی۔ ان کے قدمی جس طرح تیزی سے وسط ایشیا میں بڑھتے تھے، اتنی رفتار سے آگے نہیں بڑھ پائے۔ یہی وجہ ہے کہ عرب دنیا کئی سالوں تک منگول یلغار سے محفوظ رہی، اور سب سے بڑھ کر حجاز مقدس۔ اگر منگول یلغار کی پہلی لہر اسی رفتار سے آگے بڑھتی رہتی تو عین ممکن تھا کہ وہ مدینہ اور مکہ کی طرف بھی بڑھنے کی جسارت کرتے۔ سلطان جلال الدین کے ساتھ خوارزمی حکومت کا بھی خاتمہ ہو گیا۔ جو ساتھی بچ گئے وہ اصفہان، پھر سلاجقہ روم کے علاقوں میں، اور پھر آزاد حیثیت سے عرصے تک خطے میں موجود رہے، یہاں تک کہ سلطان الصالح ایوب نے انہیں اپنی فوج میں شامل کر لیا۔ یہاں انہوں نے ایک عظیم کارنامہ سر انجام دیا۔ 1244 سن میں بیت المقدس کو فتح کر لیا، جو چھٹی صلیبی جنگ کے بعد ایک مرتبہ پھر مسیحی قبضے میں چلا گیا۔ واضح رہے کہ یہی الصالح ایوب تھا جو ملکہ شجر الدر کا شوہر تھا، وہی ملکہ جس نے بعد ازاں مصر میں مملوک سلطنت کی بنیاد رکھی۔ دوستو اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو ملکہ شجر الدر کے بارے میں بتائیں گے، مسلم تاریخ کا ایک انوکھا اور المناک کردار۔ آج کی ویڈیو سے بس اتنا ہی۔ مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آنے والی مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔